नाज़रीन किराम, इस वक्त तो पुलिस और रेंजर की ताज़ा नफरियाँ यहाँ पे धरने को इस वक्त चारों तरफ से घेर लिया गया है और सूरत हाल इंतहाई तशवीश होती जा रही है। पुलिस की नफरी में और रेंजर की नफरी में इजाफा देखा गया है। इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ कि ये सामने बख्तरबंद गाड़ियाँ यहाँ पे आ चुकी हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की अगर तादाद की बात की जाए तो बड़ी तादाद ताहाल इस धरना में अभी तक मौजूद है। सुहेल खान अफरीदी, अलीमा खान, इमरान खान की बहनें जो हैं वो भी इस वक्त अभी धरने के अंदर मौजूद हैं। ये सूरत हाल है। नाज़रीन किराम, इस वक्त पुलिस और रेंजर की मुश्तरका कार्रवाई इस वक्त धरने के ऊपर झपट पड़ी है और गिरफ्तारियां की जा रही हैं। सुहेल खान अफरीदी के बारे में ताज़ा तरीन जो इतलात मिल रही हैं उनको गिरफ्तार किया गया है और उसके साथ इससे पहले अलीमा खान साहबा को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। धरने पे इस वक्त पुलिस और रेंजर की मुश्तरका जो है वो कार्रवाई ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। पुलिस की बड़ी भारी नफरी इस वक्त जो है वो धरने के आस पास पहुँच चुकी है। रेंजर्स की ताज़ा तरीन नफरी यहाँ पे पहुंची हैं। कारकुनान के जख्मी होने की इतलात भी मौसूल हो रही हैं। इस वक्त हम धरने के थोड़ा सा दूर मौजूद हैं क्योंकि पुलिस की जानब से इस वक्त गिरफ्तारियां मुसलसल जारी हैं और इस वक्त बिल्कुल हालात जो है बहुत ज़्यादा कशीदा हो चुके हैं। कुछ कारकुनान के ज़ख्मी होने की इतलात मिली हैं। इसके अलावा अलीमा खान साहबा, इमरान खान की बहन को गिरफ्तार किया गया है। सुहेल खान अफरीदी को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई है। सुहेल खान अफरीदी को पुलिस एहलकारों ने, इस्लामाबाद पुलिस एहलकारों की जानब से गिरफ्तार करने की कोशिश की गई है, लेकिन उनके स्क्वाड की जानब से और कारकुनान की मदद से सुहेल खान अफरीदी को वहाँ से बचा लिया गया है और इस वक्त बहुत ज़्यादा संगीन सूरत हाल जो है वो धरने की जो है वो पहुँच चुकी है। अलबत्ता काफिला जो है वो वहीं पे 26 नंबर पर मौजूद है। सेम उसी तरीके से सिचुएशन बनती हुई दिखाई दे रही है जिस तरीके से जो सूरत हाल हमने सानिया डी चौक के अंदर देखी थी या 26 नवंबर की रात को ये 26 नंबर चुंगी के ऊपर जो सूरत हाल देखी थी, बिल्कुल वही सूरत हाल बनती हुई दिखाई दे रही है और इस वक्त हालात इंतहाई कशीदा हो गए हैं। पुलिस की जानिब से तमाम तर इस इलाके की जो लाइट्स हैं वो मुकम्मल तौर पे ब्लैकआउट किया गया है। तमाम तर जो लाइट्स हैं, जो स्ट्रीट लाइट हैं, रोड के ऊपर लगी हुई लाइट्स हैं, मोटरवे की जो लाइट्स हैं वो मुकम्मल तौर पे जो है वो बंद कर दी गई। बिजली का निज़ाम वहाँ पे बंद किया गया है और अब ऑपरेशन बाकायदा तौर पर जो धरना है वहाँ पे शुरू कर दिया गया है। सारी सूरत हाल इस वक्त तो बड़ी कशीदा होती हुई दिखाई दे रही है। स्पेशली जहां पे धरना है वहां पे पुलिस और रेंजर की मुश्तरका जो कार्रवाई है वो लाई जा रही है। अगर रेंजर्स की बात करें, गाड़ियों की बात करें, पुलिस की बात करें तो यहां से थोड़ी दूर जहां पे रेंजर्स की बड़ी गाड़ियां वहां पे मौजूद हैं, बाकी जो इस्लामाबाद पुलिस की बड़ी गाड़ियां मौजूद हैं। दूसरी तरफ जो रावलपिंडी पुलिस है, पंजाब पुलिस की जो गाड़ियां हैं वो इस वक्त धरने के चारों तरफ घेर लिया गया है। हर तरह से इस वक्त जो लोग हैं वो भाग रहे हैं, जान बचाने में कामयाब हो रहे हैं। फायरिंग की आवाज़ें जो हैं नाज़रीन किराम वो भी सुनी गई हैं और कुछ लोगों के ज़ख्मी होने की इतलात हैं। हमारे साथ इस वक्त असद जवाद जो कि वहाँ पे मौजूद थे, जो सारी आंखों से भी ये सारा इवेंट देख लेते हैं, उनसे जान लेते हैं। जी असद जवाद साहब, बताइएगा कि वहाँ पे अब क्या सूरत हाल थी? सुना है अलीमा खान साहबा को गिरफ्तार किया गया है, सुहेल खान अफरीदी को भी गिरफ्तार करने की कोशिश की गई है या गिरफ्तार किया गया है, कारकुनान की गिरफ्तारियां सामने आई हैं और बताया ये भी जा रहा है कि वहाँ पे कुछ कारकुनान को ज़ख्मी भी किया गया है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी बिल्कुल, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। मैं उस वक्त बिल्कुल उस जगह पे मौजूद था। सुहेल खान अफरीदी साहब जो जैसे ही पहले बैठे थे, अलीमा खान साहिबा और उनके साथ जो कारकुनान हैं एक साथ बैठे थे, उधर से वो उठ के कारकुनान के दरमियान में जैसे आए हैं। इस्लामाबाद जो पुलिस है फुल अलर्ट हो चुकी थी, लेकिन जैसे ही सुहेल खान अफरीदी साहब वहाँ पे पहुँचे हैं उनको गिरफ़्तार करने की जो है कोशिश की गई है, लेकिन इस्लाम जो केपी पुलिस है वो अब और इस्लामाबाद पुलिस पहले आमने सामने हुई है। उन्होंने सुहेल खान अफरीदी साहब को जो है पीछे की तरफ ले आए हैं, वहाँ से जो है उनको बिल्कुल जो है गिरफ़्तार करने की फुल प्लानिंग की गई थी और फिर सुहेल खान अफरीदी साहब जैसे ही पीछे हटे हैं उसके साथ ही अलीमा खान साहिबा को जो है गिरफ़्तार कर लिया है। अच्छा, अलीमा खान साहबा को गिरफ्तार किया गया है, लेडीज़ पुलिस इस्लामाबाद की जानब से गिरफ्तार किया गया है। जी जी बिल्कुल, लेडीज़ पुलिस थी और तकरीबन 8 से 10 जो है लेडीज़ ख़वातीन थी जो पुलिस में वाली, उन्होंने वो आई हैं और आके उन्होंने अलीमा खान साहिबा को गिरफ़्तार किया और पकड़ के ले गए हैं।
جیسے ہی پکڑ کے لے گئے ہیں وہاں پہ کارکنان تھے سماویہ طاہری صاحبہ MNA پی ٹی آئی کی، وہ مطلب کہ انہوں نے شور مچایا، لیکن اس کے باوجود وہ پکڑ کے لے گئے۔ اس کے بعد جو ہے ڈائریکٹ جو ہے وہ ربڑ بلٹ جو ہے گولی وہ چلائی گئی ہے، 3 جو لوگ ہیں وہ وہاں پہ جو ہے زخمی ہوئے ہیں۔ اچھا، یہ بڑی خبر ہے اس وقت کی زخمی ہونے کی اطلاعات کے حوالے سے۔ جو ربڑ بلٹس کارکنان کو لگی ہیں اور زخمیوں کو کہاں لے کے جا رہے تھے کارکنان؟ اپنی مدد آپ۔ وہاں پہ جو ہے سہیل خان افریدی صاحب کو جیسے پتہ چلا اور شاہد خٹک صاحب وہ موجود تھے، ان کو جیسے ہی پتہ چلا انہوں نے کہا جی ان کو ہاسپٹل شفٹ کیا جائے، لیکن اس کے باوجود جو کارکنان وہاں پہ تھے پاکستان تحریک انصاف کے، وہ ان کے جو جذبات تھے وہ بالکل بلند تھے، ان کا جانے کا وہاں سے بالکل ارادہ نہیں تھا۔ جن کو ربڑ بلٹ لگی گئی ہیں یہ بالکل بازو کے اوپر جو ہیں تینوں کو وہاں پہ لگی ہیں اور زخمی ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں جی ہم ہاسپٹل بالکل نہیں جائیں گے، جو مرضی ہو جائے ہم اپنی جان دے دیں گے، لیکن جب تک عمران خان صاحب کو ہاسپٹل شفٹ نہیں کرتے، ان سے ملاقات نہیں کرواتے، ہم بالکل یہاں سے جانے والے نہیں ہیں۔ بہت شکریہ اسد جواد کی گفتگو سنی ہے۔ اس وقت ہم بالکل جہاں پہ دھرنا دیا جا رہا ہے اس سے تھوڑا سا دور موجود ہیں، جہاں چونکہ پولیس اس وقت اس سارے علاقے کو کارڈن آف کیا گیا ہے۔ تمام تر پولیس نے یہاں پہ لائٹس جو ہیں وہ بند کر دی گئی ہیں۔ تمام وہ ناکے جہاں پہ پولیس کھڑی ہے، جو بھی گزرتا ہے وہاں سے ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ خصوصی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو وہاں سے گرفتار کیا جا رہا ہے۔ عام شہریوں کو بھی وہاں پہ جہاں جو گزر رہے ہیں ان کو بھی پولیس کی جانب سے روکا جاتا ہے، اور جس شخص کے اوپر مبینہ طور پہ شک کیا جاتا ہے اس کو پولیس جو ہے وہ گرفتار کر لیتی ہے۔ اس وقت جو دھرنا ہے وہ تقریباً 30 سے 40 کلومیٹر تک گاڑیاں ہیں، موٹر وے اسلام آباد ٹول پلازا سے لے کر 26 نمبر چنگی تک جو گاڑیاں ہیں وہ وہاں پہ موجود ہیں۔ البتہ ایک طرف کی ٹریفک کو رواں دواں کر دیا گیا ہے، لیکن 26 نمبر سے جو اسلام آباد ٹول پلازا ہے وہاں تک اس وقت پولیس کی گاڑیاں موجود ہیں۔ اور اگر اسلام آباد کے سری نگر ہائی وے کی بات کریں تو جیسے ہی اس 26 نمبر سے نکلیں تو آگے رینجرز کا بہت بڑی تعداد میں نفری وہاں پہ رکھی گئی ہے۔ وہاں پہ رینجرز کی گاڑیاں جو ہیں وہ موجود ہیں۔ مسلسل ہمیں وہاں پہ جو دھرنا گاہ ہے وہاں سے فائرنگ کی آوازیں بھی سنائی دیتی رہی ہیں۔ وہاں پہ ہم جب موجود تھے تو گرفتاریوں کا سلسلہ وہاں پہ شروع کر دیا گیا تھا۔ البتہ وہاں پہ سہیل خان افریدی کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی ہے، علیمہ خان صاحبہ کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اس وقت حالات انتہائی کشیدہ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ سیم اسی طریقے سے جو سانحہ ڈی چوک ہوا تھا اسی طریقے کی ایک واردات جو ہے وہ سامنے آ رہی تھی، اور اب چونکہ رات ہو چکی ہے، 11-12 بجنے کا ٹائم ہوا چاہتا ہے، اور جیسے یہ رات ہونا شروع ہوئی ہے پولیس کی جانب سے تمام تر علاقے کی لائٹس جو ہیں اس ایریے کی جو ہے وہ مکمل طور پہ بند کی گئی، دکانوں کو جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے، تمام گھروں کو جو آس پاس آبادیاں ہیں اس کی تمام گلی کوچوں کے اندر جو ہے وہ پولیس کی بڑی بھاری نفری وہاں پہ تعینات کر لی گئی ہے۔ بہرحال اس وقت سچویشن بہت زیادہ کشیدہ ہو چکی ہے۔ سہیل خان افریدی کے اوپر گرفتاری کی مکمل کوشش کی گئی، لیکن کے پی پولیس اور اسلام آباد پولیس آمنے سامنے بھی ہوئی اور سہیل خان افریدی کی گرفتاری کو کے پی پولیس نے ناکام بنایا۔ کارکنان کی جانب سے وہاں پہ مزاحمت دکھائی، اور ورنہ سہیل خان افریدی بھی گرفتار ہو چکے۔ علیمہ خان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اس وقت اب ان کو پتہ نہیں چل رہا کہ کہاں پہ لے جایا گیا ہے۔ بہرحال اس وقت کارکنان آپے سے باہر ہو چکے ہیں، کنٹرول سے باہر ہو چکے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کی جانب سے بہت جلد جو ہے وہ لاہے عمل کا اعلان کیا جانا ہے۔ اس وقت راولپنڈی اسلام آباد میں جو صورتحال ہے وہ بالکل ایک کرفیو جیسی بن چکی ہے۔ ہر طرف گرفتاریاں ہیں، ہر طرف پولیس کی گاڑیاں موجود ہیں، بختر بند گاڑیاں موجود ہیں، قیدیوں والی گاڑیوں کی بڑی تعداد موجود ہے۔ اگر بختر بند گاڑیوں کی بات کریں تو 10 سے 15 بختر بند گاڑیاں صرف رکھی گئی ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ بختر بند گاڑیوں کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے، یہ سب کو معلوم ہے۔ جو 26 نومبر کو ہوا تھا، بختر بند گاڑیاں جو استعمال ہوئی تھی اسی طرز کا ایک آپریشن جو ہے وہ شروع کیا گیا ہے۔ اسلام آباد پولیس اور پنجاب پولیس اور رینجر کی جانب سے یہ آپریشن اب شروع کر دیا گیا ہے یہاں سے، اور دھرنے کی صورتحال جو ہے وہاں پہ کارکنان ڈٹے ہوئے ہیں، کیونکہ 40 کلومیٹر کے قریب یہ قافلے جو ہے وہ تاحال وہاں پہ موجود ہیں۔ کارکنان پیچھے ہٹتے ہیں، پولیس آگے بڑھتی ہے، کبھی کارکنان آگے بڑھتے ہیں، کبھی پولیس پیچھے ہٹ جاتی ہے، تو یہ سلسلہ اس وقت مسلسل جاری ہے۔